गेयर होते हैं ये चलाना मुश्किल है। हाँ ये मुश्किल है ना, ये आसान है चलानी है। वेट तो बैलेंस इसमें भी होता है, बैलेंसिंग का प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम मुझे लगता है गियर लगाने का है। नहीं इसके गियर नहीं होते, ये ऑटो है। आपको कितना अर्सा हो गया चलाते हुए? 4 साल हो गए। मेरा चैनल है, क्या काम करती है? माशाल्लाह। कोई पेज शेज है? नहीं। मेरा यूट्यूब चैनल है, यूट्यूब चैनल है मेरा, जिंदगी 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 विद अलमगीर पाल। मैं आपको ब्लॉग बनाऊंगी, ये कैमरा लगा हुआ है आगे, कैमरा में आपका ब्लॉग बना के अपलोड करूंगी। मुझे तो जी बड़ा ही मज़ा आता है और बड़ा ही अच्छा लगता है जब मैं किसी वुमेन एम्पावरमेंट वाला जो फैक्टर होता है ना उसको देखती हूँ। और चाहे वो रोड पे हो, चाहे वो बाज़ार में हो, चाहे कहीं पे भी हो, और मैं मौका जाने नहीं देती जब मैं कोई ऐसी चीज़ देखूँ तो मैं उनसे बात ना कर लूँ। चाहे चलते हुए ही सही, स्कूटी पे बहुत मुश्किल हो जाता है कि एक तो हर बंदा जल्दी में होता है, रुक के तो हम बात कर नहीं सकते, बट चलते चलते मेरा होता है कि मैं जितनी बात कर सकूँ उनसे कर लूँ। रश बहुत ज़्यादा था हमारी रोड में, शाम के टाइम था, तकरीबन मगरिब के टाइम था जब मैं निकली थी, मगरिब के फ़ौरन बाद तकरीबन टाइम था, कोई 7:15 साढ़े 7 बजे का। तो बहुत पीक का रश था मरी रोड के ऊपर। और जैसे ही मैं मरी रोड पे चढ़ी तो मुझे वहाँ पे एक आंटी नज़र आई जो कि मोटरसाइकिल चला रही थी। और मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि अब मैं सोच रही हूँ कि यार मैंने मोटरसाइकिल चलाना है, लेकिन मुझे बाइक चलाना नहीं आता है अभी, और सिर्फ स्कूटी की हद तक है कि मैं चला लेती हूँ, वरना ज़िंदगी में कभी साइकिल भी नहीं चलाई थी कसम से। मुझे तो सारे कहते थे तुम तो साइकिल भी नहीं चला सकती, तुम तो कैसे स्कूटी चलाओगी, तुम तो कभी चला ही नहीं सकती। आज मैं उन सारे लोगों को चला चला के दिखाती हूँ कि देखो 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 मैं चला रही हूँ, और सारे जल रहे होते हैं कि वाकई तुम चला रही हो। तो ये एक आंटी थी जो कि बाइक चला रही थी और बड़ा अच्छा चला रही थी यार। जैसे ही मेरे पास से गुजरी तो मेरी इन पे नज़र पड़ी और मैंने इनसे थोड़ी सी बातचीत की, इनसे पूछा कि आंटी बाइक चलाना मुश्किल है या आसान है। उन्होंने भी यही बात की, उन्होंने कहा हाँ स्कूटी से थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन बेटा अगर ठान लो कि तुमने ये काम करना है तो फिर कुछ भी मुश्किल नहीं है। उनके इतना अच्छा हौसला मुझे उनका लगा कि वो कहती हैं कि मैं एक सिलाई का काम करती हूँ, साथ में जो फूड डिलीवरी है उसका काम करती हूँ, और मेरा सारा काम जो होता है वो बाइक पे ही होता है। आप देखेंगे हमारे इर्द गिर्द पे बहुत सारी ऐसी मिसालें हमें मिलेंगी जो कि इतनी मेहनत कर रही हैं यार। इनका कोई पेज नहीं था, अगर इनका कोई पेज होता या इनका कोई लिंक होता तो मैं यहाँ पे ज़रूर शेयर करती, मैं अपने चैनल पे ज़रूर आप सबको बताती, आप लोग इनसे फ़ूड ऑर्डर कर सकते थे या कुछ और। लेकिन मैंने इनसे पूछा भी कि आपका कोई पेज है, कोई नाम है तो मुझे बता दें, तो इन्होंने कहा नहीं ऐसा तो कुछ नहीं, बस मैं काम करती हूँ। अगर इनके बारे में कोई जानता हो तो वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताए, वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर करें कि इन तक ही जाए। मैंने इनको बताया था कि मैं आपकी वीडियो, आपका व्लॉग बनाऊँगी, तो इनकी परमिशन से मैंने ये व्लॉग बनाया। और अच्छा लगता है जब हमारे पास ना ऐसी मिसालें मौजूद होती हैं जो कि अपने घर के साथ साथ बाहर के काम भी कर रही होती हैं, चाहे वो किसी मजबूरी में कर रही हैं या शौकिया कर रही हैं, दोनों चीज़ें एक्सेप्टेबल है यार। लाजमी नहीं है कि मजबूरी सर पे पड़ेगी तो आप बाहर निकलेंगे, आप शौक़ से भी काम कर सकते हैं। आपको शौक़ है आप खाना बना के आप सेल आउट करें तो ये भी एक्सेप्टेबल है यार, इसमें कौन सी बुरी बात है। और अगर आपकी कोई मजबूरी है उसके अगेंस्ट आप अपना घर रन कर रहे हैं, आप अपना ब्रेड एंड बटर चला रहे हैं, तो दैट विल आल्सो भी एक्सेप्टेबल यार, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये काम करना चाहिए। अपने इर्द गिर्द इलाके में देखें कि अगर आपको कोई ऐसी खातून नज़र आती हैं जो कि इतनी मेहनत कर रही हैं, जो कि अपने बच्चों के लिए इतनी सुबह शाम की दौड़े लगा रही हैं, बेचारी खाना बना के सेल आउट कर रही हैं, या होम बिज़नेस कोई छोटा सा रन करें तो उसे सपोर्ट करें। हम बाहर से कितने महंगे महंगे रेस्टोरेंट से खाना खा लेते हैं ना, और हम कितनी महंगी महंगी शॉपिंग कर लेते हैं, तो अगर 200-400 रुपये की 500 रुपये का खाना अगर हम खा लेंगे तो इसमें क्या ही बुरा हो जाएगा। हमारे घर में कोई मेहमान आए तो हमने उनसे ऑर्डर कर लिया खाना, तो आपने बाहर से भी तो ऑर्डर करना है, आप इनसे ऑर्डर कर लें। तो ऐसे लोगों को सपोर्ट करें, इन्हें आपकी सपोर्ट की बहुत सख्त किस्म की ज़रूरत होती है। ऐसे लोग जो होते हैं वो मुंह से नहीं बोलते, वो किसी से मांग नहीं रहे हैं ना, वो मेहनत कर रहे हैं। तो एक बंदा जब मेहनत करके कमा रहा है तो उसको सपोर्ट करें। अब वो बाइक चला रही हैं तो उन्हें भी शायद उन्हीं चीज़ों का सामना होता होगा जो मैं जिन चीज़ों का सामना करती हूँ। ऑल्दो बहुत सारे लोग अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जो कि अजीब व गरीब तरीके से देखते हैं, अजीब व गरीब कमेंट भी पास
کر دیتے ہیں. اور یقین کریں کہ کبھی کبھی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بڑے سوفسٹیکیٹڈ ڈیسنٹ شکل و صورت سے اتنے اچھے لگ رہے ہوتے ہیں, اور وہ ایسے آگے سے کوئی جسچر دے جاتے ہیں جو بندہ کہتا ہے یار آپ کی شکل دیکھیں, شکل پہ آپ کی معصومیت اور روحانیت ہے اور کرتوتوں میں آپ شیطان ہیں. تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا قسم سے بہت ہی معاشرے کا نا ایک سیاہ چہرہ ہے جو ہمارے ارد گرد موجود ہے. خدا را ایسی حرکتوں سے پرہیز کریں. جو خاتون باہر نکل رہی ہے وہ کسی مجبوری کے تحت ہی نکل رہی ہوگی, اس کی عزت کریں. اگر وہ بائک چلا رہی ہے تو کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ خاتون کا بائک چلانا حرام ہو گیا ہے, کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا یہ. تو اگر وہ چلا رہی ہے, وہ اپنی ایز ڈھونڈ رہی ہے, وہ گاڑی افورڈ نہیں کر سکتی ہے, یا اس کے علاقے میں جہاں اس کا کام ہے وہاں گاڑی کا کام نہیں ہے, تو وہ بائک پہ یہ کام کر رہی ہے, تو اچھی بات ہے یار, وہ کام تو کر رہی ہے. وہ بھیک مانگ لے تو پھر بہتر ہوگا. وہ کٹورا لے کے ہاتھ میں در در لوگوں کے دروں پہ جا کے بھیک مانگے, اس سے بہتر نہیں وہ عزت کی روزی کما رہی ہے. تو ایسے لوگوں کو اپریشیٹ کریں, چاہے وہ سلائی کا کوئی کام کرتا ہے, چاہے وہ کوکنگ کا کام کرتا ہے, چاہے وہ ٹیچر ہے, چاہے وہ کسی بھی پروفیشن سے ہے. اسپیشلی خاتون, اگر خاتون ہے نا, فیمیل کی عزت کریں. فیمیل عزت ڈیزرو کرتی ہے. اللہ نے آپ کا جو پہلا رشتہ بنایا ہوتا ہے نا وہ ماں کا ہوتا ہے. تو اگر ماں ایک فیمیل ہے نا, تو پہلا رشتہ عزت کا اللہ نے بنا دیا. تو پھر آپ کیسے جو ہے نا ایک فیمیل کی عزت نہیں کرتے؟ آپ کیسے کسی کی ماں کو, لازمی نہیں ہے وہ آپ کی ماں ہو, وہ کسی اور کی بھی ماں آپ کے سامنے کھڑی ہو سکتی ہے. تو عزت کیا کریں اس کی. یہ نہ سمجھیں کہ صرف عزت ان عورتوں کی ہے جو ہمارے اپنے گھر میں موجود ہے. عزت ہر اس کی ہے جو کہ عورت ہے. جس کے ساتھ اگر عورت کا لیبل لگ گیا ہے نا تو عزت اس پہ ڈبل ہو جاتی ہے. آپ نے ڈبل اس کی عزت کرنی ہے. باقی انسانیت کی بھی عزت ہے, میں یہ نہیں کہتی کہ مرد ذات کی عزت نہیں, عزت اس کی بھی ہے. لیکن عورت کا ایک کانسیپٹ جو ہمارے دماغ میں آتا ہے نا, سب سے پہلی چیز جو میرے دماغ میں ایک فیمیل کو لے کے آتی ہے وہ عزت ہوتی ہے. جو شخص عورت کی عزت نہیں کر سکتا نا, وہ انسان کہلانے کے لائق ہی نہیں ہے. اور جو ایسی خواتین جو باہر نکلتی ہیں نا, انہیں ان چیزوں کا زیادہ سامنا کرنا پڑتا ہے. میری اکثر ویڈیوز میں اس بارے میں بات کرتی ہوں. میں کیوں بات کرتی ہوں؟ کیونکہ میں اس چیز کو فیس کرتی ہوں. میں ڈیلی بیسس پہ اس چیز کو فیس کرتی ہوں, اس لیے میں ان چیزوں کو ڈسکس کرتی ہوں. ہوپ سو کہ آپ لوگ بھی اسی طرح سے گزرتے ہوں گے, اسی کچھ سینیریو سے. جتنی فیمیلز کام کرنے والی ہیں وہ میری بات سے اتفاق کریں گی کہ ہمیں نارمل اپنے ارد گرد انہی لوگوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. ہم چاہے جتنے مرضی پڑھے لکھے ہو جائیں نا, اندر سے جاہل کے جاہل ہی رہتے ہیں. وہ اندر سے جہالت اتنی ہوتی ہے کہ اگر اصلی چہرہ سامنے آ جائے تو قسم خدا کی گھر سے باہر قدم رکھنے کی ضرورت نہ کرے وہ. تو لیکن یہ لوگ جو ہوتے ہیں نا, وہ سفید پوشی کا ایک لبادہ اوڑھ کے, اور بہت سارے شیطان ہمارے ارد گرد موجود ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان شیطانوں سے بچائے. جتنی خواتین کام کر رہی ہیں, میری تو ان کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں بہت کامیاب کرے اور بہت ساری ترقی دے. ان کی جتنی بھی مشکلات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو آسان کرے. ہوپ سو کہ آپ نے اس ولاگ کو انجوائے کیا ہوگا. کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلے ولاگ میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, کیونکہ آپ کے بہت سارے پیاروں کا بھی آپ کی بہت سخت قسم کی ضرورت ہے. اللہ حافظ.